बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नजमुल हसन आरिफ नए विलाग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नया विलाग मुफ्त आटा स्कीम में 20 अरब की मुबैना करप्शन के हवाले से है, जिसका इंकशाफ शाहिद हाकान अब्बासी साबिक वज़ीर आज़म, कौमी असम्बली के रुकन और मुस्लिम लीग के मरकज़ी रहनुमा ने किया है। गोया उन्होंने ये इंकशाफ महज करप्शन का नहीं किया, अपनी लीडरशिप और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ को भी इस करप्शन की जद में ले लिया है। अगरचे उन्होंने उनका नाम नहीं लिया, लेकिन ये तय है कि जब इस करप्शन का अहवाल सामने आएगा और इसकी तफसीलात सामने आएंगी तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी इस इल्ज़ाम की जद से बचाना मुश्किल हो जाएगा। इस पर आज बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि जिसको शाहिद हाकान अब्बासी ने 20 अरब रुपए की करप्शन कहा है, ये इतनी ही है या इससे कहीं ज़्यादा है। हमारे ज़राए का दावा है कि इस करप्शन का लेवल इस 20 अरब से कहीं ज़्यादा है, जिसका आगे चल के आपके सामने तफसीलात शेयर की जाएंगी। लेकिन इससे पहले इस करप्शन पर बात करें, मुझे सस्ती रोटी स्कीम के मुबैना अरबों रुपए की करप्शन का भी वो अहवाल याद आया जो वज़ीर आला होते हुए मियाँ शहबाज शरीफ ने पंजाब के अवाम को सस्ती रोटी स्कीम के तहत अरबों रुपए सरकारी ख़जाने से खर्च करके पेश करने की कोशिश की थी, ताकि वह अपनी पार्टी की मकबूलियत को दवाम बख्श सके। उस ज़माने में भी कुछ बातें आई थी और कहा यह गया था कि कम अज़ कम, और ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में यह कहा गया था कि हुकूमत जिसको 8 अरब रुपए का प्रोजेक्ट बताती थी, एक्चुअली उस पर तकरीबन 30 अरब रुपए खर्च हुए थे। और हुकूमत को न सिर्फ ये कि फ्लोर मिलों को कर्ज़े दिलवाने के बदले में अदायगियाँ करना पड़ी और 4 अरब रुपए तकरीबन जुर्माना भी बैंकों को अदा करना पड़ा था। गोया मजमूई तौर पर 30 अरब रुपए का खसारा हुकूमत को बर्दाश्त करना पड़ा। लेकिन करप्शन की ये मुबैना कहानियाँ इससे पीछे भी बहुत जाती हैं। जब जुबैदा जलाल साबिक वज़ीर तालीम, जो मुशर्रफ दौर में मुस्लिम लीग काफ में थी और आजकल बाप पार्टी में हैं, उन्होंने बतौर वज़ीर तालीम तवाना पाकिस्तान के तहत स्कूल में नए बच्चों को इनरोल करने के लिए एक इंसेंटिव दिए गए इस चीज़ को कि में करप्शन की कि उनको स्कूलों में मुफ्त दूध और बिस्किट दिया जाए, ताकि गरीब लोगों के बच्चे जो बुनियादी ग़िज़ा से भी महरूम हैं और जो प्रॉपर खुराक जिनको घरों में नहीं मिल पाती, उनको न सिर्फ ये कि स्कूलों तक लाया जाए, बल्कि उनकी सेहत के तकाज़ों के पेश नज़र उनको सरकारी तौर पर दूध और बिस्किट मुफ्त फराहम किए जाए। मज़े की बात है कि बच्चों के हिस्से का दूध पी जाने और बच्चों के हिस्से के बिस्किट खा जाने का इल्ज़ाम उस ज़माने की वज़ीर तालीम पर लगा, जिनका नाम जुबैदा जलाल है। जुबैदा जलाल तो इस इल्ज़ाम से आज तक कोई सज़ा तक नहीं पहुंच सकी, लेकिन उनके साथ इस मामले में मुलव्विस अफराद को कईयों को सज़ा सुना दी गई, कईयों की नौकरियां चली गई। लेकिन जुबैदा जलाल आज भी अपने पूरे कर्रफर और पूरे रोशन ख्याल चेहरे के साथ मौजूद हैं। रोशन ख्याल चेहरे की ये इस्तिलाह इसलिए कि मुशर्रफ दौर में उनको उनकी रोशन ख्याल हुकूमत का सबसे अहम रोशन ख्याल चेहरा करार दिया जाता था, और इस रोशन ख्याल चेहरे की पजीराई पाकिस्तान से बाहर अमेरिका में भी खूब होती थी। पाकिस्तान में बच्चों के बिस्किट खाने, दूध पी जाने, सस्ती रोटी गरीबों के नवाले करप्शन की नज़र कर देने और मुफ्त आटे में लोगों की 25 से 30 जानें लेने के बावजूद उस आटे पर करप्शन में मुलव्विस मुबैना अफराद के हाथ साफ करने की इत्तलात अपनी जगह अहम है। लेकिन हमारे हमसाया मुल्क भारत में साबिक वज़ीर रेलवे और एक रियासत के साबिक वज़ीर आला लालू प्रसाद पर इल्ज़ाम लगा था कि उन्होंने भैंसों के चारे में भी अरबों करोड़ों रुपए की करप्शन की थी, और इस खाते में उन्हें अदालतों से कई साल सज़ा हुई और फिर उन्हें जेल भुगतना पड़ी। लेकिन खुशकिस्मती की बात है कि पाकिस्तान में इस तरह के किसी शख्स पर इल्ज़ाम लगने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह आज तक न किसी वज़ीर, न किसी मशीर, न किसी वज़ीर आज़म, न किसी वज़ीर आला को ऐसी कोई सज़ा हो सकी है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि वहाँ पर भैंसों के चारे में करप्शन की गई, तो यहाँ इंसानों की बुनियादी खुराक आटे और रोटी और बच्चों के दूध और बिस्किट में चोरी की गई। तो बात करते हैं शाहिद हाकान अब्बासी के इंकशाफ की। शाहिद हाकान अब्बासी ने, जैसा कि पहले अर्ज़ किया, 20 अरब रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम लगाया है।
اور یہ وہی شاہدہ خان عباسی ہیں جو آج کل ری امیجننگ پاکستان کے نام سے پاکستانی سیاست اور حکومت اور اقتدار کے ایوانوں کو ری کیپچر کرنے کی ایک نئی اور اپنی سی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ اس وقت بظاہر اپنی پارٹی سے ناراض ہیں، لیکن پارٹی کی ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن ہیں۔ وہ بظاہر پارٹی سے ناراض ہیں، لیکن پارٹی کے قیادت کے تابع ہیں اور پارٹی کے ڈسپلن کے بھی پابند ہیں۔ لیکن یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے کھل کر پارٹی کے ایک مرکزی کردار پر بالواسطہ طور پر 20 ارب روپے کی مبینہ کرپشن کا الزام لگایا ہے۔ کل ہو سکتا ہے کہ وہ یہ کہیں کہ انہوں نے اس کا الزام اپنی قیادت میں سے کسی فرد پر نہیں بلکہ بیوروکریسی پر، سرکاری افسروں پر اور فلور ملوں پر لگایا ہے، لیکن ابھی اس کی کوئی نشاندہی نہیں کی گئی ہے۔ شاہدہ خان عباسی کو پچھلے دنوں اس وقت لندن میں سخت سبکی کا سامنا کرنا پڑا تھا جب مسلم لیگ نواز کے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ میاں نواز شریف نے ان سے ملاقات کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ یہ رمضان کے ان دنوں سے پہلے کی بات ہے جب میاں نواز شریف عمرے کے لیے سعودی عرب گئے تھے۔ کہا گیا کہ اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ شاہدہ خان عباسی کو میاں نواز شریف نے ملاقات سے انکار کر دیا ہو، لیکن یہ پہلا موقع آیا کہ جب شاہدہ خان عباسی نے ان کی صاحبزادی مریم نواز شریف کو چیف آرگنائزر آف پاکستان مسلم لیگ نواز اور سینئر نائب صدر کے عہدے پر قبول کرنے سے انکار کیا تو میاں نواز شریف نے بھی اپنی ناراضگی کا کھلا اظہار کر دیا۔ اگرچہ شاہدہ خان عباسی کا استعفیٰ قبول نہیں کیا گیا اور وہ پارٹی کے اب بھی کاغذات میں سینئر نائب صدر ہیں، لیکن اس کے باوجود پارٹی کی قیادت ان سے سخت نالاں ہے۔ اب ان کا پی ڈی ایم کا پارٹی کی طرف سے سیکرٹری جنرل کا عہدہ بھی اسی طرح کے مسائل کی زد میں ہے۔ لیکن اس انکشاف کو جب ہم نے پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کے سربراہ چودھری یوسف سے ڈسکس کیا اور پوچھا کہ کیا شاہدہ خان عباسی کے اس الزام میں کوئی دم ہے، کوئی وزن ہے، تو ان کا کہنا تھا 200% ان کی بات درست ہے۔ چودھری یوسف نہ صرف یہاں پر ٹھہرے بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے خیال میں اس 84 ارب کے مفت آٹا اسکیم کے منصوبے میں کم از کم 50 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ان کے خیال میں اس کرپشن سے کس نے ہاتھ دھوئے اور کون اس سے فائدہ اٹھانے میں کامیاب رہا، تو ان کا کہنا سیدھا محکمہ خوراک پنجاب اور فلور مل ایسوسی ایشن کے وہ ارکان تھے جنہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا۔ چودھری یوسف کا خیال ہے کہ اسی کرپشن کے خوف سے انہوں نے سندھ حکومت کو اس پر قائل کیا کہ وہ مفت آٹا اسکیم کو شروع نہ کرے، اس لیے وہ اس پہ کامیاب رہے اور سندھ حکومت نے مفت آٹا اسکیم شروع نہ کی کہ اس میں کرپشن کا بہت زیادہ احتمال تھا، جبکہ مسلم لیگ نواز کی وفاقی حکومت اور وزیر اعظم نے اس آئیڈیا کو اپنی اگلی الیکشن کمپین کے طور پر اور سیاسی مقبولیت کے لیے کامیاب طریقے اور زینے کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کی۔ چودھری یوسف کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ روپیہ محکمے کے افسران اور فلور مل مالکان کے جیب میں گیا، لیکن ان کا اس کے ساتھ یہ کہنا ہے کہ جہاں بھی اس طرح کی سبسڈی ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے کرپشن کا خود دروازہ کھول دیا۔ چودھری یوسف کے الزامات اور ان کے یہ دعوے کس حد تک درست ہیں اور شاہدہ خان عباسی کا 20 ارب روپے کرپشن کا دعویٰ کس حد تک درست یا نامکمل ہے، اس بات کی یقینی بات ہے کہ حکومت کو انکوائری کرنا ہوگی اور اس میں ہی یہ نکلے گا کہ کیا صرف افسروں اور فلور مل مالکان نے اس سے فائدہ اٹھایا یا بہتی گنگا سے ہاتھ دھونے والوں میں سیاسی قیادت اور اعلیٰ عہدیداران بھی کسی نہ کسی حوالے سے شامل رہی۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔